अस्सलाम वालेकुम जी, अल्ताफ़ियात में खुश आमदीद। उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और पीटीआई के दोस्त जो हैं वो अपनी जो फ़तह है, शानदार फ़तह जो है उसको सेलिब्रेट कर रहे होंगे। करना चाहिए, अच्छी बात है। सबसे पहले तो जनाब पूरे पाकिस्तान को हमारी तरफ से दिल की अथाह गहराइयों से मुबारक हो, और पीटीआई के दोस्तों को बिलखुसूस मैं समझता हूँ कि अनएक्सपेक्टेड मेरा जहाँ तक ख़्याल था, या जहाँ तक दोस्तों से बात होती थी, या जो लोग नून लीग की सियासत को जानते हैं उनका भी ये ख्याल था कि जनाब ये इजी टास्क नहीं होगा। जलसों का बड़ा हो जाना, सर्वेज़ की रिपोर्ट्स आपके हवाले से आ जाना, ये टोटली डिफरेंट बात है। और इलेक्शन का दिन और इलेक्शन के दिन की मैनेजमेंट जो है वो नून लीग से बेहतर पंजाब में कम अज़ कम कोई नहीं जानता है, और वो किसी सूरत भी, और उसका अमली मुज़ाहरा उन्होंने किया भी। बड़ी उन्होंने अपनी मतलब जहाँ तक हो सकता था सारी फील्डिंग्स सेट की गई थी और हर हवाले से कोशिश की गई थी। मैं फिर मुबारकबाद इस पे पेश करूँगा जनाब उन तमाम डिपार्टमेंट्स को जिन्होंने इसके इनकाद में हिस्सा लिया। और मैं समझता हूँ सारे तो एक डगर पे नहीं चलते हैं, अब काफ़ी माइंड सेट जो हैं वो चेंज हो चुके हैं, और आवाम की बड़ी कंट्रीब्यूशन रही है। उन्होंने अगर कहीं पे कुछ इक्का दुक्का या इस तरीके से कुछ मैनेज करने की कोशिश की भी गई है, तो उन्होंने ज़िमनी इंतखाबात में इतना अच्छा टर्न आउट देकर उनकी वो जो छोटी मोटी कुछ प्लानिंग की भी गई थी उसको भी नाकाम कर दिया है। इस पे चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब को क्रेडिट जाता है, और उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। और खान साहब जो भी समझे, लेकिन बहरहाल उनको ये क्रेडिट जाता है कि उसने इसके इनाकाद में उन्होंने बेहतरीन प्लानिंग के साथ काम किया। फिर सियासतदानों से हट के जिन डिपार्टमेंट्स ने इनको खूबसूरती से सर अंजाम देने में अपना किरदार अदा किया है उनको भी मुबारकबाद। इसके अलावा मरीम साहबा का बयान जो सामने आया है वो भी क्रेडिट का मुस्तहिक है, उनको इस बात का क्रेडिट देना चाहिए कि जैसे भी सही, बेशक उन्होंने ये एक पॉलिटिकल उनकी ज़रूरत भी थी, क्योंकि दूसरी साइड पे हमज़ा साहब और शहबाज शरीफ साहब थे, तो उनके लिए उनका वो दिली तौर पे मोहब्बत जो है वो मेरे पे एतराज़ कर सकते हैं, लेकिन रियलिटीज़ यही है कि अगर इसकी जगह पे उन दोनों बाप बेटे की जगह पे एक आध कोई और होता तो यकीनन मामला कुछ और होते। और दूसरी बात यह है कि अब उनके लिए उनके पास एतराज़ करने के लिए कोई बात नहीं थी, कोई जवाज़ नहीं था, क्योंकि वफाक में उनकी हुकूमत थी, सूबे में उनकी हुकूमत थी, और उन्होंने अपने हवाले से फुल फ्लेज प्लानिंग की हुई थी। और वैसे उनको ये भी था कि पंजाब में तो हमें कम अज़ कम कोई जो है ना वो शिकस्त नहीं दे सकता। लेकिन इन तमाम मामलात के बावजूद उन्होंने इसको तस्लीम किया। ये सियासी तौर पे खूबसूरत बात है, और इसको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनको अडाप्ट करना चाहिए, शिकस्त को खुले दिल से तस्लीम करना चाहिए। अच्छा, एक बात की जा रही है कि जनाब ये चूँकि पीटीआई की सीटें नहीं थी, वो भाई पीटीआई की नहीं थी, इसमें ज़्यादातर जो थे वो आज़ाद वगैरह जीत गए थे। और आज जो सबसे खूबसूरत बात हुई है वो जो एक हमारे पास इलेक्टेबल्स का जो वायरस है उसका तदारक बड़े अच्छे और ख़ूबसूरत अंदाज से हुआ है। और ये इस किस्म के बड़े बड़े रिस्क जो हैं कोई बड़ा आदमी ले सकता है, और ख़ान साहब जैसा बड़ा आदमी ही ऐसे रिस्क ले सकता है कि वो जनाब 20 बंदों को केपीके से निकाल दे, या 20-25 बंदों को पंजाब से निकाल दे, और अपनी हुकूमत जो है उसको स्टेक पे लगा दे। ये बहादुराना फ़ैसला था, और ये बहादुर आदमी कर सकते हैं, उन्होंने किया। और फिर उन्होंने एक बयानिया अपना सेट किया, उसके ऊपर आवाम ने उनको लब्बैक कहा, और ये मैसेज अब पूरे पाकिस्तान में और जाएगा, और इंशाल्लाह इसका अगले इलेक्शन में और भी बेहतरीन रिज़ल्ट होगा। खुशी की बात यह है कि आवाम ने इसको तस्लीम किया है, खान साहब के साथ जाने का फ़ैसला किया है। उन्होंने प्रो इस्टेब्लिशमेंट जो एक उनसर हमारे यहाँ पाया जाता था कि जनाब एक पहले से एक हवा बना दी जाती थी कि जनाब इस पार्टी के साथ जनाब इस्टेब्लिशमेंट हो गई है, उसके साथ इस्टेब्लिशमेंट हो गई है, या हमारे साथ इस्टेब्लिशमेंट हो गया, अब हमें वोट। और आवाम का माइंड सेट ऑटोमेटिकली उस साइड पे डाइवर्ट हो जाता था, मीडिया का इस्तेमाल होता था। तो इस दफ़ा ये दोनों हुए हैं, इस्टेब्लिशमेंट एक ग्रुप के साथ होने का तासुर भी पैदा किया गया, और उसको सबसे ज़्यादा हवा खान साहब ने भी दी। ठीक है, वो लगा कि इस्टेब्लिशमेंट वाकया ही न्यूट्रल्स होते जा रहे हैं।
اور یا پھر سمجھ لیں کہ اگر کسی نے کوئی کریکٹر کوئی پلے بھی کیا ہے تو عوام نے اس کو کامیاب نہیں ہونے دیا. اور دوسری سائڈ پہ جو اپنا اس کا ایلیمنٹ تھا الیکٹیبلز کا وہ نکل گیا ہے. اور تیسری سائڈ پہ اب ہمارے لوگ جو ہیں وہ کسی بیرونی دباؤ کو یا کسی اور دباؤ کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. اور سب سے خوبصورت بات یہ کہ پہلے سمجھا جاتا تھا کہ پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے وہ بڑے شہروں میں ہے صرف، وہاں پہ زیادہ پڑھی لکھی کمیونٹی ہوتی ہے، زیادہ ویژنری لوگ ہوتے ہیں، ان کا معلومات تک رسائی ان کی زیادہ ہوتی ہے. تو اب یہ سوشل میڈیا کی برکت سے ٹھیک ہے جناب یہ بھی ہوا ہے کہ اب بڑے شہروں سے نکل کے اب ایک قسم کا اگر آپ اس کی اسیسمنٹ لگائیں تو پورے پنجاب کا یہ ایک رزلٹ ہے. اور اس میں راولپنڈی سے لے کے آپ بہاول نگر تک، بکر اور اس ایریاز میں، جنوبی پنجاب میں اس سائڈ پہ، اسلام آباد سائڈ پہ، اور وسطی پنجاب میں لاہور، پورے پنجاب کو آپ وزٹ کر لیں تو اس کے رزلٹس جو ہیں عوام نے اپنا تاثر دیا ہے کہ ہم جناب اب ایسے نہیں ہونے دیں گے. ٹھیک ہے، تو اس پہ جتنی مبارکباد دی جائے پی ٹی آئی کو، عمران خان صاحب کو اور دیگر دوستوں کو وہ کم ہے. اور اب اس کا حل یہی ہے، یہ ایک سامنے ہمارے آ گیا ہے اور اخلاقی طور پہ بھی یہ جواز بنتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو خود ہی ریزائن کر دینا چاہیے اور خود ہی الیکشن کا اعلان کر دینا چاہیے. کیونکہ ایک طرح سے یہ جو عوام ہے اس نے پنجاب سب سے بڑے صوبے کی عوام نے ان کے اوپر، اور اس سے پہلے کے پی کے میں جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں ان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. صرف ان کے اوپر ہی نہیں، پی ڈی ایم کی جتنی جماعتیں تھیں ان کے اوپر، لانے والے لے جانے والے جو بھی اس سیٹلمنٹ کو بنانے والے تھے، سب کے اوپر عوام نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. یہ ہوتا ہے عوامی عدم اعتماد، نہ کہ مقامی اور بیرونی عدم اعتماد. ٹھیک ہے جناب، تو آنے والے وقت میں انشاءاللہ اس کے بڑے اچھے اثرات ہوں گے. اور جتنے لوٹے شوٹے ہیں جو آگے پیچھے ہوا کا رخ دیکھ کے بھاگتے بھوگتے ہیں، اب امید ہے کہ ان کو بھی لگام ملے گی. اور یہ تمام پارٹیز کے لیے بڑا خوبصورت کام ہوا ہے. آپ اپنی اس کامیابی کو انجوائے کریں. اور اب خان صاحب کے اوپر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس کو آگے کیسے لے کے چلتے ہیں، اور اس عوام نے جو ان کے اوپر اعتماد کیا ہے اس کے حوالے سے وہ کیا لاہ عمل بناتے ہیں. اپنے الطاف نوید کو اجازت دیں. میری طرف سے ایک دفعہ پھر پورے پاکستان کو مبارکباد، اور تمام جو دیگر جماعتوں کے سپورٹرز ہیں یا ووٹرز ہیں، کارکنان ہیں، ان کے لیے بھی کہ دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جب بھی آپ سمجھیں کہ معاملات جو ہیں وہ دوسری سائڈ بے شک ٹھیک ہو رہے ہیں، اگر آپ ان کے نظریات سے اور اس سے واقفیت پا رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کہیں پہ بہتری ہو رہی ہے، تو ضروری نہیں ہوتا کہ ایک بندے کے ساتھ آپ نے ساری زندگی کے لیے یا 7 نسلوں کے لیے چمٹ کے ہی رہنا. زندگی جو ہے یہ تبدیلی کا نام ہے. زندگی میں جب بھی خوبصورت باتیں ہوں، اچھے کام ہوں، اچھی چیزیں آپ کو لگیں تو آپ ان کی طرف رجوع کریں. ہٹ درمی جو ہے وہ مردے کو زیب دیتی ہے، زندہ انسان کو ہٹ درمی زیب نہیں دیتی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر ہم مسلمان ہیں اور ہمارے لیے وہ کہتے ہیں یہ حکمت کی بات جو ہے وہ مومن کی گم شدہ میراث ہے، جہاں سے مل جائے اسے لے لینا چاہیے. اپنے الطاف نوید کو اجازت دیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.